तस्वुर करें कि सुबह सवेरे काम की मेज पर एक इंतहाई बदसूरत बड़ा सा मेंढक बैठा है। मतलब कितना अजीब और घिनौना सा एहसास होगा, है ना? हाँ बिल्कुल, सोच कर ही एकदम तबीयत खराब होने लगती है। बिल्कुल। और शर्त यह है कि दिन का आगाज मतलब कोई और काम करने से पहले इस मेंढक को कच्चा खाकर करना है। अब जाहिर है कोई भी ये नहीं करना चाहेगा। बिल्कुल नहीं, ये तो एक डरावने ख्वाब जैसा है। लेकिन क्या हो अगर माहिरीन ये दावा करें कि कैरियर और जिंदगी में कामयाबी का सबसे बड़ा राज उसी मेंढक को रोजाना सुबह निहार मुंह खाने में छुपा है। ये दावा वाकई चौंका देने वाला है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत गहरी नफ्सियात काम कर रही है। ऐसा ही है। तो आज के इस तफसीली तज्जिये में हम एक इंतहाई अहम और जिंदगी बदल देने वाले मौजू पर बात कर रहे हैं। हमारे पास जो सोर्सेज मौजूद हैं उनमें एक इंतहाई अहम दस्तावेज शामिल है जिसका नाम पार्ट 6 ABCDE method.pdf है और इसके साथ एक पुरस्कार सी मेंढक की तस्वीर भी है। हाँ, वो तस्वीर शुरू में काफी अजीब लगती है, लेकिन उसका मतलब बहुत गहरा है। बिल्कुल। तो आज का हमारा बुनियादी मिशन ये खोज लगाना है कि किस तरह कामों के बेपनाह बोझ तले दबे बगैर एक सादा लेकिन ताकतवर तकनीक के जरिए तरजीहात का दुरुस्त तयन किया जा सकता है। ये उन तमाम लोगों के लिए एक किस्म का शॉर्टकट है जो कम वक्त में ज्यादा बामकसद काम करना चाहते हैं। चलें इसको खोलते हैं। ये वाकई जदीद दौर के हर उस इंसान का बुनियादी मसला है जो कुछ बामकसद करना चाहता है। मतलब आज के दौर में देखें, जब नोटिफिकेशंस मुसलसल आ रहे हों और हर काम हंगामी नोयत का लग रहा हो, तो ये महज एक महारत नहीं रहती। हाँ, ये तो बका का मसला बन जाता है। मतलब रोजमर्रा की जंग है। बिल्कुल ऐसा ही है, और बगैर तरजीहात के हम बस गोल गोल घूमते रहते हैं। सोर्स का बाकायदा आगाज विलियम मैथ्यूज के एक जबरदस्त कॉल से होता है। वो कहते हैं कि कामयाबी का पहला कानून तवज्जो यानी कंसंट्रेशन है। सही। उनके मुताबिक इसका मतलब ये है कि अपनी तमाम तर तवानाइयां एक ही नुक्ते पर मरकूज कर दी जाएं और दाएं बाएं देखे बगैर सीधा उसी तरफ जाया जाए। ये सुनकर ऐसा लगता है जैसे किसी लेजर बीम की बात हो रही हो। यहाँ एक दिलचस्प पहलू ये है कि लोग अक्सर मसरूफ होने और प्रोडक्टिव होने में फर्क नहीं कर पाते। हाँ, मसरूफ तो आजकल हर कोई नजर आता है। बिल्कुल। विलियम मैथ्यूज के कॉल की रोशनी में सोर्स वाजे करता है कि काम शुरू करने से पहले मंसूबा बंदी पर जितना ज्यादा वक्त लगाया जाएगा, काम उतनी ही तेजी से मुकम्मल होंगे। हम अमूमन बगैर सोचे समझे बस काम के ढेर में छलांग लगा देते हैं और फिर तवानाई बिखर जाती है। मतलब दिन के इख्तिताम पर थकावट तो होती है, लेकिन ऐसा लगता है कुछ किया ही नहीं। एग्जैक्टली। इंसान महसूस करता है कि कोई हकीकी काम मुकम्मल नहीं हुआ। ये नजरिया सुनने में तो बहुत ही मिसाली लगता है, लेकिन अगर एक आम इंसानी तजुर्बे की बात की जाए तो जहन में एक सवाल उभरता है। जी, क्या सवाल है? क्या ये महज कामों की एक और रिवायती फहरिस्त यानी वही पुरानी टू डू लिस्ट बनाने का नाम नहीं? मेरा मतलब है, अगर सामने 10 काम पड़े हैं तो उन पर घंटों सोचने में वक्त क्यों जाया किया जाए? बस आस्तीनें चढ़ाकर काम शुरू क्यों नहीं कर दिया जाता? मैं इस सोच से पूरी तरह मुत्तफिक नहीं हूँ, और सोर्स भी इस रिवायती अप्रोच को मुस्तरद करता है। यहाँ जो चीज़ सबसे ज़्यादा मुतासर कुन है वो ये है कि असल ताकत महज एक फहरिस्त में नहीं है। अच्छा, तो फिर असल ताकत किस चीज़ में है? असल ताकत इस पूरे अमल में है जिसे सोर्स कागज पर सोचना यानी थिंक ऑन पेपर कहता है। देखिए, जब काम और ख्यालात सिर्फ दिमाग में होते हैं तो वो एक शदीद उलझन पैदा करते हैं, यानी वो एक बोझ बन जाते हैं दिमाग पर। बिल्कुल। नफ्सियात में ऐसे ज़ाइगर्निक इफेक्ट कहा जाता है। हमारा दिमाग नामुकम्मल कामों को बार बार याद दिलाता रहता है, जिससे एक बिलावजह का जहनी दबाव पैदा होता है। ओह, तो मतलब जब तक काम दिमाग में है वो हमें तंग करता रहेगा। हाँ, लेकिन जब इन कामों को कागज पर लिख लिया जाता है तो हम दरअसल उन्हें दिमाग से निकाल कर एक मादी शक्ल दे रहे होते हैं। अरे वाह, ये बात वाकई समझ में आती है। ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी कंप्यूटर की रैम बहुत ज्यादा भर जाए तो वो सुस्त हो जाता है। बिल्कुल सही मिसाल दी आपने। मतलब अगर ब्राउजर में 100 टैब्स खुले हों तो जाहिर है कंप्यूटर हैंग होने लगता है, लेकिन जब वो डेटा हार्ड ड्राइव में महफूज कर दिया जाए और गैर जरूरी टैब्स बंद कर दिए जाएं तो रैम खाली हो जाती है और प्रोसेसर दोबारा पूरी रफ्तार से काम करने लगता है।
یہ ایک بہت عمدہ مثال ہے. کاغذ پر لکھنا بھی دماغ کی ریم کو خالی کرنے کے مترادف ہے، لیکن اس میں ایک اور تہہ بھی شامل ہے. وہ کیا؟ یہ صرف ریم کو خالی کرنے کی بات نہیں ہے، بلکہ ڈیٹا کو منظم کرنے کی بات ہے. جب فہرست کاغذ پر آ جاتی ہے تو پھر اس دستاویز کی سب سے اہم ٹیکنیک شروع ہوتی ہے. اچھا، وہ ABCDE میتھڈ؟ جی بالکل. یہ کوئی عام فہرست نہیں ہے جس میں بس اوپر سے نیچے تک کاموں پر نشان لگاتے جائیں. یہ ترجیحات کی درجہ بندی کا ایک انتہائی منظم نظام ہے. یہاں بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے. اس طریقہ کار میں سب سے پہلے A کیٹیگری آتی ہے. سورسز کی تفصیلات کے مطابق A وہ کام ہیں جو کرنا انتہائی ضروری ہیں، یعنی یہ محض کوئی خواہش نہیں بلکہ فرض ہیں. بالکل مسٹ ہیں یہ. اور ان کاموں کے کرنے یا نہ کرنے کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر کسی انتہائی اہم کلائنٹ سے ملاقات کی تیاری کرنا یا پروجیکٹ کی وہ بنیادی رپورٹ مکمل کرنا جس پر پوری ٹیم کا انحصار ہے. اور حیران کن طور پر سورسز میں انہی کاموں کو مینڈک کہا گیا ہے. ہاں، مینڈک کا لفظ یہاں ایک نفسیاتی استعارہ ہے. یہ وہ کام ہے جو بڑا ہے، مشکل ہے، پیچیدہ ہے اور جس سے انسان لاشعوری طور پر کتراتا ہے. یعنی جس سے ہم بھاگ رہے ہوتے ہیں. بالکل. سورس یہ بھی بتاتا ہے کہ اگر کسی دن ایک سے زیادہ ایک کیٹیگری کے کام موجود ہوں تو انہیں بھی ترتیب دینا ہوگا. مطلب A1 A2 اس طرح سے. ہاں بالکل. A1 A2 اور A3. ان میں سے جو A1 ہے وہ سب سے بڑا، سب سے اہم اور سب سے بدصورت مینڈک ہے. اور اس بدصورت مینڈک کے بعد B اور C کاموں کی باری آتی ہے. سورس بتاتا ہے کہ B وہ کام ہے جو کرنے تو چاہیے مگر ان کے نتائج A کاموں کی طرح سنگین نہیں ہوتے. جیسے کوئی عام سی ای میل کا جواب دینا یا روٹین کی فون کال. ہاں، مطلب اگر یہ کام نہ بھی ہوں تو کوئی آسمان نہیں گر پڑتا. اور سورس میں بہت ہی خوبصورتی سے انہیں مینڈک کے بچے یا ٹیڈپولز کہا گیا. کتنا دلچسپ نام ہے. واقعی دلچسپ ہے. اور اس کے بعد C کیٹیگری ہے. ہاں، C وہ کام ہے جن کے کرنے یا نہ کرنے سے دفتر یا کیریئر پر کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. جیسے کام کے دوران کسی دوست سے گپ شپ کر لینا یا کوئی غیر متعلقہ آرٹیکل پڑھنا. اور یہی وہ مقام ہے جہاں زیادہ تر لوگ دھوکہ کھا جاتے ہیں. دیکھیں، C کام وقتی خوشی تو دے سکتے ہیں لیکن ترقی میں ان کا کردار صفر ہوتا ہے. صحیح. اصل اور خطرناک الجھن A اور B کاموں کے درمیان فرق کرنے اور ان کے انتخاب میں پیش آتی ہے. لیکن اگر انسانی نفسیات کو باریک بینی سے دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا اور لاجیکل سوال کھڑا ہوتا ہے. کیا سوال؟ کیا مینڈک کے بچے کھانا زیادہ آسان نہیں لگتا؟ مطلب سوچیں، جب صبح سویرے کام کا آغاز ہوتا ہے تو ذہن ایک دم کسی پہاڑ جیسے کام سے ٹکرانے کے بجائے یہ چاہتا ہے کہ پہلے چھوٹے چھوٹے کام نپٹا لیے جائیں. ہاں، انسان آسان راستہ ڈھونڈتا ہے. بالکل. 10-12 چھوٹی ای میلز کر لی جائیں، فائلیں ترتیب دے دی جائیں تاکہ ایک مومنٹم بن سکے. ایک جیت کا احساس ملتا ہے، ایک ڈوپامین ہٹ ملتی ہے کہ واہ بھائی کام ہو رہا ہے. تو کیوں نہ پہلے ان چھوٹے مینڈکوں کو راستے سے ہٹا دیا جائے. یہ دلیل بظاہر بہت پرکشش لگتی ہے لیکن سورس کے بنیادی فلسفے کی روشنی میں یہ ایک خطرناک جال ہے. جال کیسے؟ ماہرین اور اس ٹیکنیک کا سنہری اصول یہ ہے کہ جب تک کوئی بڑا مینڈک موجود ہو، مینڈک کے بچے پر ہرگز وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے. یہ جو مومنٹم کی بات کی جاتی ہے نا، یہ دراصل پروڈکٹیو پروکیسٹینیشن ہے. مطلب کام چوری کی ایک جدید شکل. بالکل، ایک انتہائی نفیس اور دھوکہ دینے والی شکل. وہ چھوٹا سا کام جو مومنٹم بنانے کے نام پر کیا جا رہا ہوتا ہے، وہ دراصل اس بڑے کام سے بچنے کا ایک جھوٹا جواز فراہم کر رہا ہوتا ہے. یعنی ہم خود کو اس فریب میں مبتلا کر لیتے ہیں کہ ہم کام کر رہے ہیں جبکہ حقیقت میں ہم اصل کام سے بھاگ رہے ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے، اور اس کی ایک سائنسی وجہ بھی ہے. اچھا، وہ کیا؟ جب دن کا آغاز ہوتا ہے تو فیصلہ سازی کی صلاحیت اور ذہنی توانائی اپنے عروج پر ہوتی ہے. جب یہ قیمتی توانائی مینڈک کے بچوں پر خرچ کر دی جائے تو دماغ تھک جاتا ہے. ہاں، جسے ہم ڈیسیژن فٹیگ کہتے ہیں. بالکل. تو جب تک اس بدصورت مینڈک کی باری آتی ہے، دماغ کی بیٹری ختم ہو چکی ہوتی ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بڑا کام اگلے دن پر ٹل جاتا ہے. توانائی ہمیشہ بڑے مینڈک کے لیے بچا کر رکھنی چاہیے. یہ تو ایک زبردست انکشاف ہے. تو جب ہم نے وہ سب سے بڑا مینڈک نگل لیا
और अहम कामों पर काम कर लिया, तो अब उन कामों का क्या करें जो अभी भी पड़े, मतलब मेंढक के बच्चे और दीगर फजूल चीजें? अब बात उन कामों की होगी जो सिरे से करने ही नहीं चाहिए। हाँ, गुफ्तगू का रुख उन कामों की तरफ मोड़ना जरूरी है, क्योंकि ये सोर्स सिर्फ ये नहीं बताता कि क्या करना है, बल्कि ये भी सिखाता है कि क्या छोड़ना है। ये एक इंतहाई अहम मोड़ है। जब हम कारकर्दगी की बात करते हैं तो ना करने वाले कामों की फहरिस्त इतनी ही अहम होती है जितनी करने वाले कामों की, और यहीं डी और ई कैटेगरीज आती हैं। सोर्स के मुताबिक डी का मतलब है वो काम जो किसी और के हवाले किए जा सकें, यानी डेलीगेट किए जा सकें। इसका वाज़ेह मकसद ये है कि उन ए कामों के लिए वक्त बचाया जा सके जो सिर्फ और सिर्फ वही इंसान कर सकता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि डेलीगेट करना इतना आसान नहीं होता। आपने बिल्कुल सही निशानदेही की। डेलीगेट करने में सबसे बड़ी रुकावट हमारी अपनी अना और परफेक्शनिज्म है। हाँ, कि मेरे जैसा तो कोई कर ही नहीं सकता। बिल्कुल, लोग अमूमन ये सोचते हैं कि ये काम सिर्फ मैं ही बेहतर कर सकता हूँ, किसी और को दिया तो वो खराब कर देगा। ये सोच एक बहुत बड़ा जाल है। तो फिर इसका हल क्या है? हल ये है कि अगर कोई और शख्स इस काम को इसी फीसद तक भी ठीक कर सकता है तो वो काम फौरन उसे दे देना चाहिए, क्योंकि जो वक्त बचेगा वो A1 काम पर लगाया जा सकेगा। बिल्कुल। और फिर बारी आती है ई की, जिसका मतलब है वो काम जिन्हें मुकम्मल तौर पर खत्म या एलिमिनेट किया जा सकता है। ये वो काम है जिनका अब कोई मकसद बाकी नहीं रहा। अगर हम इस बात को बड़ी तस्वीर से जोड़ें तो एक बहुत ही कड़वा सच सामने आता है। दफ्तरों में लोग बेशुमार ई कैटेगरी के काम महज आदत की वजह से करते रहते हैं। जैसे कि कोई पुरानी फाइल रोज अपडेट करना जिसे कोई देखता भी नहीं। बिल्कुल, शायद 2 साल पहले उसकी अहमियत हो, लेकिन अब नहीं। जैसे कोई ऐसी मीटिंग्स में बैठना जिनका कोई फायदा ही ना हो। ये तो संक कॉस्ट फैलेसी जैसी बात हो गई कि चूंकि हम एक काम लंबे अरसे से करते आ रहे हैं, इसलिए उसे छोड़ना अजीब महसूस होता है। हम बस लगे रहते हैं। हाँ, एक झूठी तसल्ली होती है। हालांकि हर वो मिनट जो एक ई काम पर जाया होता है, वो दरअसल उस अहम तरीन ए काम का वक्त चुराने के मुतरादिफ है जो जिंदगी में हकीकी तब्दीली ला सकता है। ये वक्त की चोरी हम खुद कर रहे होते हैं। और यही वो हकीकत है जिसकी तरफ सोर्सेज बार बार इशारा करते हैं। बेरहमी के साथ उन कामों को काटना भी जरूरी है जो हमें आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। इस तमाम पसे मंजर के बाद अब इस तस्वीर का जिक्र करना जरूरी है जो हमारे आज के सोर्सेस का एक पुरस्कार हिस्सा है, एक मेंढक की तस्वीर। हाँ, वो तस्वीर शुरू में समझ नहीं आती कि आखिर यहाँ क्यों है। बिल्कुल, जब इस तस्वीर को गौर से देखा जाए तो एक बड़ा सा मेंढक सीधा सामने देख रहा होता है। वो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत है, कोई आवाज नहीं निकाल रहा, लेकिन उसकी बड़ी बड़ी आंखें जैसे मुसलसल घूर रही हैं। हाँ, उसकी नजरों में एक अजीब सा दबाव है। ये कोई आम तस्वीर नहीं लगती। इस मेंढक की खामोशी में एक अजीब सा एहसास जुर्म छुपा महसूस होता है। आखिर ये मेंढक हमें क्या पैगाम देने की कोशिश कर रहा है? वो तस्वीर दरअसल एक इंतहाई ताकतवर नफ्सियाती अलामत है। वो मेंढक इस बात की अक्कासी करता है कि हमारा सबसे अहम काम, वो काम जिससे हम सबसे ज्यादा खौफजदा हैं और टाल रहे हैं, वो हर वक्त हमें उसी तरह घूर रहा होता है। ओह, मतलब वो कहीं जाता नहीं है, बस वहीं बैठा रहता है। बिल्कुल, हम जितना मर्जी नजरें चुरा लें, खुद को सी और डी कामों में मसरूफ करके ये जाहिर करने की कोशिश करें कि हम बहुत काम कर रहे हैं, वो मेंढक वहीं का वहीं रहता है। वो बस हमें शर्मिंदा कर रहा होता है। हाँ, उसकी नजरें दरअसल उस ज़हनी दबाव की नुमाइंदगी करती हैं जो अधूरे काम की वजह से हमारे लाशऊर पर मुसल्लत रहता है। यानी वो मेंढक दरअसल हमारे ज़मीर और हमारी टाल मटोल की मुजस्सम शक्ल है। और सोर्स का शायद सबसे कड़ा पैगाम ये है कि इस पूरी तकनीक की कामयाबी महज रंगीन कलम से खूबसूरत फहरिस्तें बनाने में नहीं है। फहरिस्तें तो लोग रोज बनाते हैं। बिल्कुल, असल चीज तो अमल है और सोर्स उसे फौरी अमल का नाम देता है। बात सिर्फ ये नहीं कि कौन सा मेंढक खाना है, बात कुव्वते इरादी की है। मतलब हिम्मत जटाकर उस पर हमला करना। बिल्कुल, जैसे ही वो A1 काम सामने आए, हीले बहाने छोड़कर फौरन उस पर हमला कर देना चाहिए। और इसमें एक और सख्त शर्त शामिल है। कौन सी शर्त? तब तक नहीं रुकना चाहिए जब तक वो पूरा मेंढक खाया ना जाए। अच्छा, पूरा मेंढक।
مطلب اس سے مراد یہ ہے کہ کام کو 100% مکمل کیا جائے، ایسا نہیں کہ تھوڑا سا کام کر کے پھر فون چیک کرنے لگ گئے یا چائے کی بریک لے لی۔ بالکل، نامکمل چھوڑا ہوا کام ذہنی توانائی کو دیمک کی طرح چاٹتا رہتا ہے۔ جب ایک بار کام شروع کر دیا جائے تو ساری توجہ اسی پر ہونی چاہیے۔ اور اس کا کوئی نفسیاتی فائدہ بھی تو ہوتا ہوگا نا؟ بہت گہرا تعلق ہے۔ جب کوئی انسان اپنے مشکل کام پر توجہ دے کر اسے مکمل کرنے کی عادت ڈال لیتا ہے تو دماغ میں کیمیائی تبدیلیاں آتی ہیں۔ ایک زبردست اینڈورفن کا اخراج ہوتا ہے جو اسے خوشی کا احساس دلاتا ہے۔ یہ احساس یقیناً بہت طاقتور ہوتا ہوگا۔ جب دن کا آغاز ہی سب سے بڑی فتح سے ہو تو باقی کا دن تو خود بخود آسان لگنے لگتا ہے نا؟ نہ صرف آسان لگتا ہے بلکہ سورس کے مطابق کارکردگی اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ایک انسان اکیلا 2-3 لوگوں کے برابر کام کر لیتا ہے۔ اس کی عزت نفس اور خود اعتمادی میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ یعنی ایک فاتح ہونے کا احساس بقیہ کاموں کو بھی تیزی سے سمیٹنے کی توانائی دیتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ محض وقت بچانے کی کوئی عام سی تکنیک نہیں ہے، بلکہ یہ ذاتی ترقی اور ذہنی سکون کا ایک مکمل نظام ہے۔ سورس کے آخر میں اس حوالے سے ایک انتہائی عملی مشورہ اور چیلنج بھی دیا گیا ہے۔ ہاں، 30 دن والا چیلنج۔ بالکل، اس میں کہا گیا ہے کہ اگلے 30 دن تک ہر روز کام شروع کرنے سے پہلے اس طریقہ کار کی مشق کرنی چاہیے۔ لیکن یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ 30 دن ہی کیوں؟ 10 دن کیوں نہیں؟ 30 دن کا وقت دماغ کی نیورو پلاسٹیسٹی اور عادتیں بننے کے عمل سے جڑا ہے۔ دیکھیں، جب ہم سالوں تک آسان کام کرنے کے عادی ہوتے ہیں تو دماغ میں ویسے ہی عصبی راستے بن چکے ہوتے ہیں، یعنی دماغ کی پرانی وائرنگ ہوئی ہوتی ہے۔ بالکل۔ اس رویے کو توڑنے اور ایک نئے راستے کو ہموار کرنے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے۔ جب کوئی انسان 1 مہینے تک مسلسل اپنے اہم کاموں کی درجہ بندی کرتا ہے اور اپنا بدصورت مینڈک کھاتا ہے تو وائرنگ بدل جاتی ہے۔ مطلب یہ اس کی فطرت بن جاتی ہے۔ ہاں، پھر اسے کام شروع کرنے کے لیے خود سے لڑنا نہیں پڑتا، یہ سب خودکار طریقے سے ہوتا ہے۔ اور سورس کا دعویٰ ہے کہ جب یہ عادت پختہ ہو جائے تو مستقبل مکمل طور پر محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو اس سب کا آخر کیا مطلب ہے؟ اس تفصیلی تجزیے میں ہم نے ترجیحات طے کرنے کا فلسفہ سمجھا، دماغ کی ریم خالی کرنے کے لیے کاغذ پر سوچنے کی اہمیت کو دیکھا اور ABC کاموں کا فرق سمجھا، اور سب سے اہم، کام چوری کے ان خوبصورت بہانوں کو بے نقاب کیا جو ہمیں روکے رکھتے ہیں۔ بالکل، لیکن اس تمام گفتگو کی بنیاد پر ذہن میں ایک بہت ہی مختلف اور گہرا خیال ابھرتا ہے، ایک ایسا سوال جو شاید سورس میں براہ راست تو نہیں لیکن اس پورے فلسفے کی تہ سے جنم لیتا ہے۔ وہ کیا خیال ہے؟ ذرا سوچیں، اگر انسان روزانہ اپنا سب سے بڑا اور بدصورت مینڈک یعنی دن کا سب سے مشکل کام سب سے پہلے کھانے کی عادت ڈال لے تو کیا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے لیے مشکل کی تعریف بھی نہیں بدل جائے گی؟ ارے واہ، یہ تو بہت گہری بات ہے۔ مطلب جو کام آج ایک انتہائی بدصورت اور خوفناک مینڈک لگتا ہے جسے دیکھ کر پسینے چھوٹ جاتے ہیں، کیا کل مضبوط قوت ارادی اور عادت کے سامنے وہ محض ایک بے ضرر سا احساس نہیں بن جائے گا؟ بالکل بن جائے گا۔ کیا آخر کار زندگی کے یہ مشکل ترین مینڈک بھی ایک وقت کے بعد ذائقے میں بالکل نارمل اور روٹین کا حصہ نہیں لگنے لگیں گے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو واقعی ہمیں اپنی دماغی صلاحیتوں اور خود ساختہ رکاوٹوں پر نئے سرے سے غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ سوچئے گا ضرور۔